हुण मैं दरखास्त कर रहा कि काले मेंढे कपड़े ते काले मेंढे केस गुनाही भरिया मैं फिरां ते लोग कहन दरवेश। उठ फरीदा सुतिया ते झाड़ू दे मसीत, तू सुता रब जागदा तेरी डाढे नाल प्रीत। डाढे नाल प्रीत पाउण वाले साडे मुल्क दे मियाँ वाली तो ताल्लुक रखने वाले साडे अदब नवाज दोस्त नहायत पढ़े लिखे PhD माशाल्लाह आला अहुदे ते, लेकिन एक दोस्त दे नाल हर प्रोग्राम दे नाल वो साडी हौसला अफजाई करते ने। अपने खर्चे से आना ते अपने खर्चे से जाना ते कुक्कड़ की बोटी भी ना खाना। ते जदों बीमार होए हर बंदे ने दुआ की थी कि या अल्लाह इन्हां तंदुरुस्ती ते सेहत कामला अता फरमा। जनाबे मसूद इरहम साहब साढ़े बहुत बड़ा नाम, एक अदब की शनाख्त जनाबे मसूद खान इरहम साहब जेड़े कि उर्दू पंजाबी मेवाती सराइकी हर लिहाज दे विच अपना कलाम पेश करते हैं। जनाबे मसूद खान इरहम साहब बिस्मिल्लाह तशरीफ लियाओ जनाबे इत्थे ताकि तुसी जरा क्लोज अप च आ जाओ। ते शाह हुसैन दे आखिरी शेर दे नाल नीम आए मलक साहब अच्छे आओ सारे इत्थे अच्छे आओ अग अगे अपना खान साहब अग अगे बैठो जी। शाह हुसैन दे इस मिसरे नाल नीम आए असी नैना दी आखे लगे माशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सब तो पहला नज़ीर नज़र जी तुसी परवाज़ अदबी फोरम दे तमाम अरकान अहले इलाका मौजूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मदद जड़ी महफल है सामीन व हज़रात और शोराए कराम ताड़ा सारिਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। और साढ़े च मौजूद जड़ी मंच ते लोग बैठे ने वीर अशरफ साहब, अशरफ खान शहजी साहब, मलंग साहब, जनाब मेरे वड्डे वीर फ़कीर कामल साहब और मेरे बड़े ही पुराने ते उगे जे दोस्त मिठड़े शायर मलक अरशाद साहब और मेरे निक्के वीर मैनू बड़े अजीज़ ने, रब इन्हू हयाती दवे और रब सच्चे नू इहदी जिंदगी दे विच इज़्ज़तां तो नवाजे। और इन्हां दे नाल मेरे बड़े ही छोटे वीर खूबसूरत इंसान, खूबसूरत शायर और एक दरवेश इंसान ताड़े फ़ख्र है इस धरती नू जिहदे उत्ते सादक फिदा जाए दोस्त मौजूद ने और तमाम हज़रात दा शुक्रिया। नज़र साहब एक गल मेरे ते उधार रह जाएगी जे मैं ना कीती ते पिछले दिनों सरबंध हो रहा सी मुशायरे दा। सारियां गल्लां एक पासे छड्डो, ये मंजूरी नहीं सी, ये मेरे सरकार दी मंजूरी सी। ये जगह, ये वक्त, ये मकाम और ये महफल ये होनी सी और मेरे सरकार ने ये कर दी है। तानू ढेर मुबारक और रहना रब सच्चे दा नाम है, उहदे महबूब दा नाम है, बाकी हर चीज़ नू फना है। असर साहब मज़ा आ गया। ये महफल है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मदा सराई दी, ਇਹਦੇ ਚ हिफ्ज़ मरातब दी गुंजाइश ही कोई नहीं। असी तो गुलामां ने दे गुलाम ਇਹਦੇ ਚ कोई चिड़ा ना जी। कुछ साहब सदर दो शेर उर्दू दे पहले के आपका है करम तो सब कुछ है, आपका है करम तो सब कुछ है, वरना मेरी ये ज़ात कब कुछ है। आपका है करम तो सब कुछ है, वरना मेरी ये ज़ात कब कुछ है। नात कहता हूँ जब से आका की,
شاعری میں لگا کے اب کچھ ہے، نعت کہتا ہوں جب سے آقا کی، آپ کا ہے کرم تو سب کچھ ہے، ورنہ میری یہ ذات کب کچھ ہے، نعت کہتا ہوں جب سے آقا کی، شاعری میں لگا کے اب کچھ ہے، شاعری میں لگا کے اب کچھ ہے، آپ کا ہے کرم تو سب کچھ ہے۔ اور نعت دا مطلع دیکھنا دوستوں کہ زمین سے، شاہ جی، زمین سے اس لیے آفت خدا نے ٹال رکھی ہے، زمین سے اس لیے آفت خدا نے ٹال رکھی ہے کہ اس کی گود میں میرے نبی کی آل رکھی ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ جی، محبت، بہت شکریہ۔ زمین سے اس لیے آفت خدا نے ٹال رکھی ہے، زمین سے اس لیے آفت خدا نے ٹال رکھی ہے کہ اس کی گود میں میرے نبی کی آل رکھی ہے۔ ملے اذن سفر حج کا زیارت ہو مدینے کی، ملے اذن سفر حج کا زیارت ہو مدینے کی، کہ میرے بیوی بچوں نے یہ خواہش پال رکھی ہے، ملے اذن سفر حج کا زیارت ہو مدینے کی، کہ میرے بیوی بچوں نے یہ خواہش پال رکھی ہے۔ اور شعر دیکھنا جی کہ مریض لا دوا تھا میں مگر ذکر محمد نے، مریض لا دوا تھا میں مگر ذکر محمد نے، دوا بن کر میرے سر سے بیماری ٹال رکھی ہے، مریض لا دوا تھا میں مگر ذکر محمد نے، دوا بن کر میرے سر سے بیماری ٹال رکھی ہے۔ میرے جو پاس ہے دولت نبی کا عشق ہے ارحم، میرے جو پاس ہے دولت نبی کا عشق ہے ارحم، کہ جس نے زندگی میری بڑی خوشحال رکھی ہے، کہ جس نے زندگی میری بڑی خوشحال رکھی ہے، زمین سے اس لیے آفت خدا نے ٹال رکھی ہے کہ اس کی گود میں میرے نبی کی آل رکھی ہے، کہ اس کی گود میں میرے نبی کی آل رکھی ہے۔ پنجابی نعت تو پہلے میں سرکار دی محفل انہاں دی مدد دے وچ کچھ تھوڑی جی اپنی منوانی بھی کراں گا، کھچ کے ٹائم لے لواں گا، محبت ہے سرکار دا عشق ہے۔ تازہ اکمل بھائی تازہ نعت دے کچھ شعر، اثر بھائی۔ شاہ امم کی ذات ہی ہے ذات باوقار، شاہ امم کی ذات ہی ہے ذات باوقار، ہے گفتگو میں جن کے ہی ہر بات باوقار، ہے گفتگو میں جن کے ہی ہر بات باوقار، اور تخلیق کے کائنات کے اسباب ہیں حضور، تخلیق کے کائنات کے اسباب ہیں حضور، برکت سے جن کی آج ہیں دن رات باوقار، برکت سے جن کی آج ہیں دن رات باوقار۔ اور شعر دیکھنا کامل جی کہ بزم سخن میں اور بھی صنفیں ہیں جاں عزیز، بزم سخن میں اور بھی صنفیں ہیں جاں عزیز، سب سے حسین حضور کی ہے نعت باوقار، بزم سخن میں اور بھی صنفیں ہیں جاں عزیز، سب سے حسین حضور کی ہے نعت باوقار۔ اور شعر ہے کہ کانٹوں کا راج راج تھا بے گل تھی شاخ شاخ، کانٹوں کا راج راج تھا بے گل تھی شاخ شاخ،
बागो बहार आपसे गुलपात बावकार, बागो बहार आपसे गुलपात बावकार, बज़्मे सुखन में और भी सिनफ़े हैं जहाँ अज़ीज़, सबसे हसी हजूर की है नात बावकार। और जांदे जांदे पंजाबी दी एक नात साहब सदर और असर जी, मेरे अगे कदी अणहोणियां दी छल न आई है, मेरे अगे कदी अणहोणियां दी छल न आई है, जदों दी नात आका दी मेरे मन विच समाई है, जदों दी नात आका दी मेरे मन विच समाई है। और जहालत दे हनेरे नूं रिहा हो गए सवेरे भी, जहालत दे हनेरे तो रिहा हो गए सवेरे भी, जदों दी जोत रहमत दी मेरे आका जगाई है, जदों दी जोत आका ने मेरे आका जगाई है। जहालत दे हनेरे तो रिहा हो गए सवेरे भी, जदों दी जोत रहमत दी मेरे आका जगाई है। और जदों दा नात लिखण दा हुनर आका ने दसिया है, जदों दा नात लिखण दा हुनर आका ने दसिया है, तदों दी वाशना दुनिया दी दिल अंदर न आई है, तदों दी वाशना दुनिया दी दिल अंदर न आई है। और यासर जी शेर देखना कि तवीतां टूणियां दे वार मेरे ते न चलणगे, तवीतां टूणियां दे वार मेरे ते न चलणगे, दरूदां दी मैं तन उत्ते ज़िरा बख्तर सजाई है, दरूदां दी मैं सीने ते ज़िरा बख्तर सजाई है। बहुत नवाज़ो जी। तवीतां टूणियां दे वार मेरे ते न चलणगे, तवीतां टूणियां दे वार मेरे ते न चलणगे, दरूदां दी मैं तन उत्ते ज़िरा बख्तर सजाई है। और दिलां विच चानना होया बदल गई रीत सोचण दी, दिलां विच चानना होया बदल गई रीत सोचण दी, मुहम्मद पाक दी हस्ती जनो दुनिया ते आई, दिलां विच चानना होया बदल गई रीत सोचण दी, मुहम्मद पाक दी हस्ती जदों दुनिया ते आई है। तवीतां टूणियां दे वार मेरे ते न चलणगे, दरूदां दी मैं तन उत्ते ज़िरा बख्तर सजाई, दरूदां दी मैं तन उत्ते ज़िरा बख्तर सजाई। ताड़े सब दा एक बारी फिर शुक्रिया नज़र साहब। अल्लाह पाक इस तरह दियां महफिलां सजान दी तौफीक देवे। शहजी मुहम्मद अशरफ खान शहजी साहब ताड़ा धन्नवाद, सारे बेलियां सजना दा धन्नवाद। अल्लाह पाक इस महफल दी हाज़री कबूल फरमावे। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया।